जनरल अफसर। मैं 2-3 दिनों से मीडिया से इंटरेक्ट करता रहा हूँ और पाकिस्तान की कैपेसिटी जो रही है वो बताता रहा हूँ जो मौजूद थे नंबर्स। मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि मैं कोई तकरीबन 2200 के लगभग वेंटिलेटर्स की बात करता रहा हूँ। बदकिस्मती से वो 2200 वेंटिलेटर्स अगर खुदा न खास्ता हमें ज़रूरत पड़े तो शायद वो 50% से ज़्यादा भी इसके लिए नहीं अवेलेबल होंगे। दैट इज़ द कैपेसिटी फ्रॉम वेयर वी हैव स्टार्टेड ऑफ। लेकिन मैं आपको यानी अगर जब शुरू हुई थी वायरस तो जो पाकिस्तान की हमने असेस की कैपेसिटी 1500 वेंटिलेटर्स में से आधे फंक्शनल नहीं थे। आज जो 2200 वेंटिलेटर हैं इन पब्लिक सेक्टर उनको उसी जगह पे छोड़ दिया जाए और हम जो देख रहे हैं आगे उसको हमने 3 हिस्सों में डिवाइड किया। एक तकरीबन 5 अप्रैल 31 मार्च से लेके 5 तक हम लोगों ने एक अपनी प्लान किया। 5 अप्रैल से लेके 25 से 30 अप्रैल तक की दूसरी फेज़ थी और थर्ड फेज़ वो थी कि आई थॉट कि मुझे 10,000 वेंटिलेटर का नंबर जो है वो अचीव करना अदर दैन दी दिस। उसके लिए पिछले 10 दिनों से मुसलसल हम पूरी दुनिया में अपनी इंक्वायरीज भेजते रहे। बदकिस्मती से सिवाय चाइना के इस वक्त कहीं भी कुछ नहीं अवेलेबल। और चाइना की भी मैं सिचुएशन आपको बताना चाहता हूँ कि चाइना में भी इस वक्त मैं ऑलमोस्ट दिन में 3 से 4 दफ़ा चाइनीज़ एम्बेसडर को कॉल करता हूँ, 1 से 2 दफ़ा मिलता हूँ, NDRC में बात करता हूँ, फॉरेन मिनिस्ट्री ऑफ चाइना में बात करता हूँ, तो तब जाके हमें रास्ता मिल रहा है कि वो अपनी फैक्ट्रियों को इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं कि पाकिस्तानीज़ जो हैं उनको प्रेफर्ड बायर के तौर पे दिया जाए जो मटेरियल ये मांग रहे हैं। वो मुख्तलिफ किया हुआ है। पहली प्रायोरिटी में हमारे जो प्रोटेक्शन है डॉक्टर्स की उसके लिए किया जा रहा है और कल इंशाल्लाह पहली फ़्लाइट 2 वेरी स्मॉल नंबर कल से शुरू हो जाएगा। परसों दोबारा एक छोटा नंबर आएगा। बेसिकली मास्क हैं तकरीबन ऑलमोस्ट 1 मिलियन जिसमें कोई तकरीबन 50,000 के करीब N95 है। दैट इज़ दी स्मॉलेस्ट। परसों जो है वो तकरीबन 30,000 के करीब ओवरऑल कॉम्बिनेशन हैं जो डॉक्टर्स के लिए है। और उसके अलावा उसके साथ जो है लाहौर की एक फैक्ट्री के लिए तकरीबन 30,000 ओवरऑल कॉम्बिनेशन का कपड़ा भी साथ आ रहा है। इसके अलावा तकरीबन 50,000 टेस्ट किट्स, मतलब एक मुख्तलिफ कॉम्बिनेशंस में हमें किट्स मिल रही होती हैं और हर एक में डिफरेंट नंबर्स होते हैं, लेकिन 50,000 लोगों को टेस्ट करने वाला जो है वो इंशाल्लाह परसों उसके साथ आएगा। लेकिन हमारा रियल काम जो है वो जुम्मे वाले दिन शुरू होगा। वी विल हैव ए फ़्लाइट गोइंग टू वुहान जहाँ पे तकरीबन 6 टन के करीब मटीरियल है जिसमें कुछ 16-17 के करीब वेंटिलेटर्स हैं और बाकी जो है वो प्रोटेक्शन इक्विपमेंट है। जुम्मे वाले दिन जो है वी विल हैव अनदर फ्लाइट, आइदर इट वुड गो टू दी बीजिंग, वो बीजिंग जाएगी और या वो जाएगी चेंगडू, और मे बी कि हम चेंगडू में एक छोटा जहाज़ भेज दें और बीजिंग में दूसरा छोटा जहाज़ भेज दें। दैट वुड बी अ सब्सटेंशियल नंबर विच वुड बी कमिंग ऑन फ्राइडे इंशाल्लाह। जो है सारी चीज़ें अगर टाई अप हो गई, इसमें एक आध दिन ऊपर नीचे हो सकता है। यू नो कि यहाँ पे फ़्लाइटें बंद हुई हैं, बहुत सारे मामलात हैं, बड़ी मिनिस्ट्रीज़ में कोऑर्डिनेशन होता है और वहाँ पे भी अगले वालों ने भी एक्सेप्ट करनी होती है आपकी फ़्लाइट्स। सैटरडे को 2 काम हम करने जा रहे हैं। ये काम है कि कोई तकरीबन 12 टन के करीब जो है वो सिंकियांग अरुमची से एक जहाज़ हमारा आएगा, हम इधर से जहाज़ भेजेंगे और आएगा। उसी दिन आई हैड रिक्वेस्टेड सिंकियांग गवर्नमेंट, मेरा पहले भी उनके साथ काफ़ी इंटरेक्शन रहा है बहुत लंबा अरसे से, तो मैंने उनसे रिक्वेस्ट की थी और देन आई रिक्वेस्टेड चीफ मिनिस्टर गिलगित बल्तिस्तान। उन्होंने परसों तरसों उनको फ़ोन किया था, अपनी रिक्वायरमेंट उनको लिखाई थी। 28 को इंशाल्लाह हम एक दिन के लिए अपना बॉर्डर भी खोलेंगे। एक तो जहाज़ से आ रही होगी अरुमची से फ़्लाइट, और दूसरी फ़्लाइट जो है वो इंशाल्लाह फ़्लाइट नहीं, दूसरा उसी दिन ये काम हो रहा होगा कि 27 को शाम तक कुछ मटेरियल नंबर्स मुझे शायद कल तक क्लियर हो जाएंगे कि ग्राउंड पे कितने किस हिसाब से चीज़ें आ रही हैं। वो हम बॉर्डर खुलवा रहे हैं।
दिन को वहाँ से चीज़ें आएंगी. میں نے اسی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جو پاکستانی انویسٹرز اور پاکستانی امپورٹرز ہیں ان کو میں نے کہا ہے کہ یہ بارڈر ایک دن کے لیے کھل رہا ہے, اپنے آرڈرز بک کرو اور لے کے آؤ, آئی ول فیسیلیٹیٹ دیم. بسائڈ دس میں نے ویسے بھی تمام جو دوائیاں بنانے والے ہیں, تمام جو پروٹیکٹیو ایکوپمنٹ بنانے والے ہیں, تمام جو باقی چیزیں بنانے والے ہیں ان کو میں نے بلایا تھا اور آئی سیٹ ود دیم اینڈ آئی ریکویسٹڈ دیم کہ اس وقت موقع ہے کہ آپ جن لوگوں نے کافی پیسے رکھے ہوئے ہیں وہ باہر بکنگ کرائیں. میں یہاں پہ آپ کو ایک ونڈو کے طور پہ اسٹیٹ بینک سے, ایف آئی اے سے, کسٹم سے, ہر جگہ سے کلیئر کروں گا. آپ چیزیں لائیں ادھر اور میں خریدوں گا, صوبے خریدیں گے, ضلع بھی خریدیں گے, ہو سکتا ہے جہاں جہاں پرائیویٹ سیکٹر ہے وہ بھی خرید لے گا. تو یہ آ جائیں گی تو یہ پاکستان کی ایک کیپیبلٹی بلڈ ہو رہی ہو. مجھے اگر بات مکمل کر لینے دے تو میں ایک جو بڑی امپورٹنٹ بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے یہاں پاکستان میں کوئی 1.5 مہینے میں 6 آرڈر بک کیے اور میں پرائم منسٹر صاحب کو کہہ رہا تھا کہ میں 5 کروڑ ماسک خرید لوں گا. کائنڈلی میری طرف سے ہماری قوم کا میسج دے دیں کہ یہ ہمارے لوگ ہیں, پیسے اگر کورونا ختم ہو گیا تو ہمارے پاس بہت پیسے آ جائیں گے. انفارچونیٹلی یہ ماسک جو جنوری میں جب ہم نے بکنگ شروع کرنے کی کوشش کی تو بہت سارے وینڈرز نے آ کے مجھے 5 روپے ماسک بھی کہا, لیکن مارکیٹ میں چونکہ ڈیمانڈ تھی, ایک کو آرڈر بک کرایا, وہ 10 لاکھ یا 10 ملین ماسک جو ہے وہ آپ سے پرومس کر کے گیا, آپ سے لیٹر لے کے گیا, اینڈ دین یو آر ناٹ فائنڈنگ دیٹ پرسن بیکاز اس کو مارکیٹ میں 40 روپے یا 45 روپے مل رہے ہیں. جو میں چیز یہاں پہ آپ لوگوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ میری طرف سے سب کو کہیں کہ مال باہر لے آئیں, یہ کرائسس ختم ہو گیا تو مال بھی بک جائے گا. نمبر 2, جو ہماری کیپیبلٹی ہے اس کی بنانے کی, میں وہ آپ کو گنوا دیتا ہوں. فیصل آباد میں ایک فیکٹری ہے جو کہ یہ اوور آل کمبینیشن وائٹ کلر کی بناتی ہے, 2500 صرف بنا سکتی ہے. لاہور میں there is a gentleman who can just make say around 10,000 masks a day. اس چیز کو دیکھتے ہوئے میں پورا مہینہ اس پہ کام کرتا رہا. آئی ریکویسٹڈ چیئرمین پی ایف وا, وہاں پہ الحمدللہ 25,000 ماسک روز کے بننے شروع ہو گئے ہیں. ڈیسٹو میں نے ریکویسٹ کیا, وہاں پہ 4-5 چیزیں بننی شروع ہو گئی ہیں. اس کے علاوہ بھی بہت سارے لوگ جو ہیں وہ لگے ہوئے ہیں اور یہ کیپیسٹی آستے آستے امپروو ہو جائے گی. میں یہاں یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ جتنی ماسک بنانے والی فیکٹریاں ہیں ان کو میں نے کہا کہ اپنی مشینیں آپ لے کے آئیں, میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں, آپ کو ایک ونڈو پرووائڈ کریں گے اینڈ ول موو آن. سیکنڈ جو سٹیج ہے اس کے لیے ہم لوگوں نے پلان کیا ہوا تھا کہ ہمارے پاس جو وینٹیلیٹرز ہیں, ایکچولی وینٹیلیٹرز کو میں ایک بینچ مارک لے رہا ہوں اور اسی کے اراؤنڈ میں آئی کیپ ٹاکنگ, تقریباً 4-4.5 کے لگ بھگ وہ لینے ہیں. لیکن میں یہ بھی آپ کو بتانا چاہوں گا کہ چائنا میں, مڈل ایسٹ اور یورپین کنٹریز میں سے کچھ کمپنی کے سال کے آرڈرز بک کر لیے گئے ہوئے. They have just given the advance and booked the order. Whatever. Pardon? جی, since January. ہم لوگ بھی جو ہے ابھی بہت سارے آرڈرز جو ہیں بک کرا چکے ہوئے ہیں. میں نے لاک کیا ہوا ہے. مجھے جو ہے تقریباً آلموسٹ $80 ملین جو ہیں وہ میرے ڈسپوزل پہ پہلے ہی ہو چکے ہیں. آج مجھے یہ بتا دیا گیا ہے کہ another $100 ملین کے لگ بھگ رقم جو ہے وہ دے دی جائے گی. اور مجھے فائنانس ایڈوائزر نے آج یہ کہا کہ آپ جنرل صاحب پلان کریں, جسٹ پک اپ اے فون اینڈ گیو می یور ریکوائرمنٹ اینڈ یو ول گیٹ اٹ. تو میں آپ کو اشور کرتا ہوں کہ گورنمنٹ سے جو میں مانگ رہا ہوں وہ مجھے مل رہا ہے ابھی تک. تھینک یو.